जाने के बाद तारिक फजल चौधरी को आरओ ने बुलाया और यहां अंदर रिजल्ट को टेम्परिंग शुरू कर दी। उसके बारे में मैंने फौरी तौर पर एक व्लॉग भी किया और मैंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को एक लेटर लिखा और उस लेटर के लिखने के बाद फौरी तौर पर इलेक्शन कमीशन ने भी एक आर्डर पास किया और कहा कि आप इसको देखें, आरओ को खत लिख दिया। और उसके बाद हम यहाँ देखने के लिए आए कि जनाब वो क्यों बैठा है, लेकिन जब हम यहाँ आए 15-20 वकला तो जनाब न सिर्फ ये कि हमें अंदर जाने नहीं दिया गया, बल्कि उसके बाद जब हम वापस जाने लगे तो तारिक फजल चौधरी के गुंडों ने हमारे वकला पे हमला किया, हमारी गाड़ियां तोड़ी, मेरी गाड़ी भी तोड़ी, मेरे बाकी वकला दोस्तों की गाड़ियां भी तोड़ी। एक तरफ कहते हैं ना चोरी और सीना जोरी, वो सारी सामने है। और उससे ज्यादा आज ही मैं अभी कोई एक आधा घंटा पहले मुझे मीडिया के दोस्तों ने बताया कि नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। उस नोटिफिकेशन की तारीख है 11 फरवरी, यानी ये सब कुछ 11 को हुआ। 11 सुबह आर्डर हुआ इलेक्शन कमीशन का इन दी प्रेजेंस ऑफ मीडिया, 11 बजे से पहले 12 बजे कंसोलिडेशन थी। हम यहाँ 11:30 बजे आ गए और इन्होंने हमें लिख के दे दिया 11:30 बजे कि आज कंसोलिडेशन नहीं होगी क्योंकि फॉर्म 48 के लिए जरूरी है कि तमाम कैंडिडेट्स वहाँ मौजूद हों, और वो चुके इलेक्शन कमीशन स्टे दे चुका है तो ये नहीं हो सकता। 48 और 49 का कंसोलिडेशन प्रोसेस अभी शुरू नहीं हुआ, और शुरू हुए बगैर आज पता चला कि इलेक्शन कमीशन ने कल की तारीख में आज एक नया नोटिफिकेशन जारी कर दिया जिसमें इस्लामाबाद के तीनों हलके वो उनको कहा कि वो जीत चुके हैं, रिटर्न कैंडिडेट बना दिया, जिसमें मेरा हल्का NA47 का भी है, NA46 भी है, NA48 भी है। ये अभी का, ये आधा घंटा पहले का पता चला हमें मीडिया के जरिए और उसकी हमने प्रिंट निकाला। मैं आपसे सिर्फ एक सवाल करता हूँ, क्या बनाना रिपब्लिक में भी ऐसा कोई मुमकिन है जहां इतने बड़े इदारे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जिसका काम है फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस कराएं, उनको कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी है, उनकी कॉन्स्टिट्यूशनल ये अख्तियार नहीं है, उनकी ये ड्यूटी है अंडर आर्टिकल 218, अंडर आर्टिकल 220, और उन्होंने जो कुछ किया, मैं उनसे पूछता हूं कि आप अपने आर्डर्स की वायलेशन कैसे कर सकते हैं। दूसरा, रिटर्निंग अफसर साहब कल खुद ये लिख के दे चुके हैं, राइटिंग में आर्डर है। हमने ये नहीं सोचा कि चूंकि उन्होंने कह दिया कि आज नहीं होगा हम चले जाएं, हम इसलिए बैठे रहे कि जब तक हमें रिटर्न आर्डर नहीं करेगा, क्योंकि इनकी बेईमानी कोई एक से जायद मरतबा हम टेस्ट कर चुके हैं। लिहाजा टेस्टेड फ्रेंड्स या टेस्टेड जो चोर या डाकू या करप्ट लोग होते हैं उनके बारे में हमें कम से कम एहतियात से बात करनी चाहिए। इनकी करप्शन और इनकी बेईमानी हमारे आंखों के सामने पहले से थी। हमने कहा हम तब जहां से जाएंगे जब आप हमें राइटिंग में आर्डर देंगे, और उन्हें राइटिंग में आर्डर दे दिया। मैं इनसे पूछता हूं, क्या हुकूमत के मामलात आप इस अंदाज से चलाते हैं जो कल आपने ये राइटिंग में आर्डर देने के बाद फिर खुफिया तरीके से तारिक फजल को बुला के यहाँ टेम्परिंग की, और टेम्परिंग की क्या की, कुछ भी जो किया आपने किया, तो आपने फिर इस बात का इम्कान है कि रात की तारीकी में आपने कोई फॉर्म 48 जारी कर दिया होगा और फॉर्म 49 भी जारी कर दिया होगा, जिसको बुनियाद बनाकर इलेक्शन कमीशन ने भी अपने ही आर्डर्स की वायलेशन में आज ये आर्डर कर दिया। मैं कहता हूं कि पाकिस्तान को हम किस तरफ लेके जा रहे हैं। जब आप पाकिस्तान में कहते हो आईन नहीं है, पाकिस्तान में आप कहते हो कि कानून को हम नहीं मानते, पाकिस्तान को कहते हो कि लोगों ने जो फैसला कर दिया, 1 लाख तकरीबन 5,000 लोगों ने मुझे वोट दिया, इतनी बड़ी तादाद में लोग बाहर निकले, इसके बावजूद कम्युनिकेशन का इतना बड़ा गैप था, मोबाइल नहीं था, नेट नहीं थी, लेकिन आप सबके सामने डाका डालते हुए शर्म व हया अगर आप खत्म कर बैठे हैं, अगर आपने इन जराइम को लीगलाइज कर दिया है, तो वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो अपने आप को एक आईनी इदारा भी कहता है, वाकई है भी, और वो अपनी तौहीन अदालत की पावर्स भी एक्सरसाइज करता है, मगर ये तौहीन अदालत या तौहीन इलेक्शन कमीशन आपको इमरान खान की तरफ तो नजर आता है, मगर जो आप अपने हुक्म की तौहीन कर रहे हैं, वो हम तौहीन आपके अदालत, आपके हुक्म की इम्प्लीमेंटेशन किसके पास जाकर करेंगे। आप जो तौहीन कर रहे हो, आपके खिलाफ कौन एक्शन लेगा। कानून नाम की चीज अगर हम मुआशरे से खत्म कर देंगे, कल हमारी गाड़ियों पे हमले हुए, लेकिन जो FIR कटी होम्योपैथिक, 4 बंदे हमारे खिलाफ, 4 बंदे उनके खिलाफ, FIR काट दी, वीडियो मौजूद है, हर चीज मौजूद है, हमारे वकला ने कोई एक लफ्ज नहीं बोला,
اور اس کے بعد پرچہ جو کٹتا ہے وہ اس میں پتہ نہیں کیا لکھ کے دیتے ہیں. یعنی پولیس جو ہے اتنی کرپٹ ہو چکی ہے, یعنی یہ بیوروکریسی اتنی کرپٹ ہو چکی ہے, الیکشن کمیشن اس قدر اپنے آپ کو کمپرومائز کر چکا ہے. تو آج کیا حالات ہوں مجھے بتائیں, عوام کس کے پاس جائے؟ کیا عوام خدا نہ خواستہ اسلحہ اٹھائے؟ کیا خدا نہ خواستہ عوام اپنے انصاف لینے کے لیے کس ادارے کے پاس جائے؟ اگر اداروں نے یہ کچھ کرنا ہے جو 1970 میں یہ کچھ نہیں ہوا تھا. وجہ کیا ہے؟ 1970 میں کم سے کم پارٹیز کا جو ووٹ پڑا تھا وہ ووٹ تو ان کو ملا تھا نا, نوٹیفیکیشن تو پراپر ہوئے تھے, لیکن ان نوٹیفیکیشنز کے بعد آپ نے ان کو ایکسیپٹ نہیں کیا. یہاں آپ رات میں 12 بجے تک سارے ہمارے لوگ جیت گئے, ایک دم آپ نے میڈیا کو روک دیا کہ آپ جاری نہ کریں, اور صبح اٹھے تو سارا رزلٹ آپ نے تبدیل کر دیا, الٹا کر دیا. جہاں لاکھوں کے تعداد میں لوگ نکل کے ووٹ ڈالنے آئے ہیں اور وہ آج جس کو ریجیکٹ کر چکے ہیں, جو چوری اور ڈاکہ زنی کے ذریعے یہاں پر مسلط ہونا چاہتے ہیں, لوگ ان کو کیسے ایکسیپٹ کریں گے؟ اور اگر لوگوں کا, کروڑوں عوام کا ایک مینڈیٹ ہے, اس کو آپ چرا کے بھی نہیں, ڈاکہ زنی کرتے ہوئے شرم و حیا سے بھی عاری ہو جاتے ہیں. اور تمام ادارے, ہماری اسٹیبلشمنٹ, ہمارا الیکشن کمیشن, ہماری بیوروکریسی, ریٹرننگ آفیسرز اگر ان کے فیسیلیٹیٹر بن جاتے ہیں تو مجھے صرف یہ اس بات کا جواب دے دیں, کیا پاکستانی کو اپنے پاکستان میں اپنے معاملات اپنے طریقے سے حل کرنے کا حق نہیں ہے؟ اور اگر ہے تو پھر, اگر نہیں ہے تو پھر ہم نے انگریزوں سے غلامی سے نجات کیوں حاصل کی تھی؟ پھر ہم نے آئین کیوں بنانا تھا؟ پھر ہم نے بنیادی انسانی حقوق کیوں رکھے ہیں؟ تو یہ سارا جو کچھ پروسیس ہو رہا ہے یہ انکانسٹیٹیوشنل, انلیگل اینڈ انلافل ہے. ہم اس کو چیلنج کریں گے. ان تمام جو یہ ریٹرننگ آفیسرز کر رہے ہیں ان کے خلاف ایف آئی آر بھی درج کرائیں گے, ان کے خلاف ڈسپلنری ایکشن بھی ہوگا, ان کو جیلوں میں بھی بھیجیں گے. ٹائم کتنا لگتا ہے وہ وقت بتائے گا, اور انشاءاللہ ہم اپنا حق لے کے رہیں گے. ہاں, اس کے لیے جتنی ہمیں اسٹرگل کرنی پڑے ہم وہ کریں گے. میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھی ایک کہتا ہوں کہ آپ اپنے کردار کے بارے میں ریکنسیڈر کریں کہ آپ کر کیا رہے ہیں. پھر آخر میں منصف اعظم سے پوچھتا ہوں, سپریم کورٹ آف پاکستان سے, آج انشاءاللہ ان کو میں خط لکھ رہا ہوں, ان سے میں پوچھتا ہوں کہ آپ نے تو کہا تھا کہ یہ ریٹرننگ آفیسرز فرشتے ہیں, آپ الیکشن ملتوی کروانا چاہتے ہیں کہ جب آپ کہتے ہو عدلیہ کو لگایا جائے, تو میں پوچھتا ہوں کہ ان فرشتوں کو یہ کہاں کے فرشتے ہیں؟ شیطان والے ہیں یا ایمان والے ہیں؟ یہ کر جو کچھ رہے ہیں اس کی ذمہ داری سپریم کورٹ آف پاکستان پہ پوری طرح عائد ہوتی ہے, جس نے نہ صرف ہم سے ہمارا انتخابی نشان چھینا بلکہ ان کرپٹ لوگوں کے ذریعے الیکشن کرانے کی ذمہ داری دی گئی. تو لہٰذا آج سپریم کورٹ کو چاہیے کہ وہ نوٹس لے اور ان تمام انلیگل اینڈ انلافل جو حرکتیں ہیں اس کو ریکٹیفائی کرے اور درست کرے. You see, we can form our government in accordance with law and the constitution, because according to Form 45 we have a majority, not only simple majority, we have 2/3 majority. So if the illegalities and the unconstitutional things are rectified, we can form a government. So we are thinking and we are considering till today what to do. Are there fears among the PTI workers or leaders that more MNAs might desert the party and join? And I don't think so, because the persons who have joined the PMLN, they were kidnapped, and I think they will come out with their free hand and they will say no, it was under coercion, this statement was under coercion. If someone gives a statement which is not of his own free will, it can never be accepted. There is speculation that کہ کیا یہ جو سب کچھ ہوا ہے, پنڈی میں ہم نے دیکھا ایک بہت بڑا احتجاج کیا گیا پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے, اسلام آباد میں بھی کوئی اس طرح کا احتجاج ہم دیکھ سکتے ہیں؟ آج ہم میٹنگ کر رہے ہیں, تمام اسلام آباد کے جو ایم این ایز ہمارے جو الیکٹ ہوئے ہیں, ہم ان کو کہیں گے ہم ایم این ایز ہیں کیونکہ عوام نے ہمیں منتخب کیا ہے, ان کو کہیں گے کٹ پتلی. کٹ پتلیوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے. کٹ پتلی یہ مارکیٹ میں اگر چل جائے نا بغیر کسی پروٹوکول اینڈ گارڈ کے, تو